बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप सबकी दुआओं से। तो व्यूअर्स, लाइफ इज़ नॉट अ बेड ऑफ रोजेस। बिल्कुल ऐसा ही है। आपको ज़िंदगी में अपना मुकाम बनाने के लिए, अपनी जगह बनाने के लिए, अपनी पहचान बनाने के लिए, कामयाबी के लिए बहुत तगदो करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। बहुत सी हर्डल्स आपकी ज़िंदगी में आती हैं जिनको आपने बहुत सब्र तहम्मुल के साथ जो है वो बर्दाश्त करना होता है। और क्योंकि लोगों के रवैयों को बर्दाश्त करके जीना जो है वही ज़िंदगी है, और ये हमें करना पड़ता है क्योंकि हम माशरे में रहने के आदी हैं। तो एक अलग से अपनी 1.5 की मस्जिद बना के हम कामयाब नहीं हो सकते। तो इस वजह से हमें सबके साथ मिलकर रहना पड़ता है, रिश्तेदारी निभानी पड़ती है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इरशाद है कि अपने रिश्तेदारी को कता ना करो, यानी कि इसको तोड़ो ना। तो जब इंसान रिश्तेदारी निभाता है तो उसमें जो कुव्वत बर्दाश्त उसमें आती है वो वैसे नहीं आ सकती। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमें अपनी बेटियों को समझानी चाहिए, लेकिन हम नहीं समझाते। एक तो हमारा पाकिस्तानी माशरा ऐसा है, कोई भी गलत काम हो जाए, कोई भी गलत बात हो जाए तो फ़ौरन वो लेडीज़ पे डाल देते हैं। सपोज़ कि अगर बेटी ने या बेटे ने कुछ कर दिया है तो बाप ने एक फ़िक्रे में ये सब कुछ ख़त्म कर देना है कि तुम्हारी तरबियत ही ऐसी है, दैट्स ऑल। उसमें ये नहीं देखना हालात कैसे थे, उसमें ये नहीं देखना कि घर का माहौल कैसा था या बाप का अपना रवैया कैसा था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक औरत पे ही डाल दी जाती हैं, और हमारे माशरे में होता ऐसे ही है, चाहे कोई माने चाहे कोई ना माने। तो इसलिए एक माँ का ये फ़र्ज़ होता है कि वो अपनी बेटी की तरबियत जो है वो अच्छे तरीके से करे। हालांकि मैं समझती हूँ जहाँ पे बेटी की तरबियत की ज़रूरत है वहाँ पे बेटे की उससे ज़्यादा तरबियत की ज़रूरत है। अब ये नहीं कि आप किसी की बेटी ले आए तो जैसा मर्जी उसके साथ जो रवैया रखे, तो ऐसा जो है वो फिर ज़ाहिर बात है घर जो है वो बनते नहीं टूटते ही हैं। तो इसलिए जहाँ पे बेटी की तरबियत की ज़रूरत है वहाँ पे बेटे की तरबियत की भी अशद ज़रूरत है। तो व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि बेटी को कौन सी ऐसी बातें सिखानी चाहिए शादी से पहले कि वो ससुराल में जाके एक अच्छी ज़िंदगी जो है वो गुजार सके। क्योंकि हम जो है वो हमारी पाकिस्तानी माएँ जो हैं या हम खुद हैं, हम इस चीज़ में आर महसूस करते हैं, शर्म महसूस करते हैं कि बेटी के साथ जो है वैसी बातें ना की जाएं। लेकिन उसकी आइंदा आने वाली ज़िंदगी में ये तमाम बातें उसके लिए जानना जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहली बात कि बेटी जो है, बाप का घर उसका अपना है, वो जब चाहे आ सकती है, जितनी देर चाहे रह सकती है अपनी शौहर की इजाज़त के साथ। उसको वहाँ से कोई भी नहीं निकाल सकता, ये उसका कानूनी हक भी है, ये उसका शरई हक भी है। और वैसे भी बाप और बेटी के साथ ऐसा रिश्ता है कि माँ बाप बेटी को वैसे ही बहुत प्यार करते हैं। तो इस वजह से शादी के बाद उसके घर आने पे कोई पाबंदी नहीं है। तो लेकिन बेटी को ये बात जो है वो ज़रूर समझानी चाहिए कि कभी भी वो ससुराल से लड़ कर जो है वो यहाँ पे आके ना बैठे, क्योंकि लड़ाई जो है वो हर घर में होती है। कोई घर ऐसा नहीं होगा जहाँ पे लड़ाइयाँ ना होती हों, क्योंकि जब इंसान एक दूसरे से खफा होता है या एक दूसरे से क्लैशेस आ जाते हैं एक दूसरे के साथ, तो फिर वो सब कुछ भी सुनाई देता है जो दूसरे ने ना कहा हो। बहुत सी बातें जो है वो हम अज्यूम कर लेते हैं, और बहुत सी बातें, क्योंकि अगर किसी ने एक बात की है ना तो 4 बातें हमारे जहन में इर्द गिर्द वाले लोग डाल देते हैं कि वो तुम्हारे बारे में ऐसा कह रहा था, वो तुम्हारे बारे में ऐसा कह रही थी। तो इस वजह से बेटी को ये लाजमी समझाना चाहिए कि वो कभी भी लड़कर मेके में ना आए, अपने हालात को वैसे ही हैंडल करे जैसा कि उसको मुनासिब लगता है। लेकिन जो है वो मेके में जब लड़की आएगी तो आपको पता है ये बात जो है वो बहुत इशू बनती है, और इस वजह से बहुत से घर जो है वो टूट भी जाते हैं, अना का मसला बना लिया जाता है। तो इस वजह से बेटी को ये बात जो है वो समझानी चाहिए कि वही घर उसका असल घर है, वहीं रहे, हालात का मुकाबला करे और जो है अंडरस्टैंडिंग पैदा करें। दूसरी बात जो है बेटी को समझाने वाली और बहुत अहम बात है वो ये है कि वो मेके की बात ससुराल में ना करें और ससुराल की बात जो है वो मेके में ना करें। क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादा लड़ाइयाँ इसी वजह से होती हैं मोस्टली कि लड़की काम नहीं करती, वो सारा दिन सोई रहती है, वो मोबाइल पे लगी रहती है। खैर मोबाइल का इशू तो अब है, लेकिन शुरू से ही यही है कि काम नहीं करती, बैठी रहती है। तो बेटी को ये ज़रूर समझाना चाहिए कि घर के काम करना औरत की ज़िम्मेदारी है। मर्द ने बाहर काम करना है, उसने कमाना है, घर चलाना है, तो घर के काम काज जो वो औरत नहीं करने होते हैं, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो दूसरा ये कि जो
گھر کے دوسرے افراد ہوتے ہیں جو اس کے سسرال والے، وہ بھی ذرا اس چیز کو سمجھے کہ ایک 20-22 سال کی لڑکی اور ایک 40-50 سال کی عورت میں کوئی مقابلہ نہیں، کیونکہ اس نے اگر، میں یہاں بات کر رہی ہوں لڑکی کی ساس کی، کہ اگر اس نے کھانا پکانے میں مہارت حاصل کی ہے یا اس کو ہر چیز آتی ہے، اس کو صفائی کرنا آتا ہے، اس کو اپنا گھر چلانا آتا ہے، تو اس نے فوراً نہیں سیکھ لیا، اس کو اتنا عرصہ لگا ہے، اس کو کوئی 15-20-25 سال لگے ہیں اس کو سیکھنے میں. تو ایک نئی آنے والی جو ہے وہ فوراً یہ کام نہیں سیکھ سکتی. تو اس لیے لڑکی کو بھی چاہیے کہ ساس کو اپنی ماں سمجھے، اور ساس کو بھی چاہیے کہ وہ اس کو اپنی بیٹی سمجھ کر، صحیح معنوں میں بیٹی سمجھ کر اس کو سمجھائے، اس کو بتائے، اس کو سکھائے کہ کون سا کام کیسے ہونا ہے. تو بہت حد تک جو ہے حالات جو ہے وہ کنٹرول میں آ سکتے ہیں. تو اسی طرح اگر لڑکی میکے کی باتیں سسرال میں کرے گی، سسرال کی باتیں میکے میں کرے گی، تو اس سے بھی بہت سی لڑائیاں جو ہیں وہ پڑتی ہیں، کیونکہ سسرال والے بھی بار بار میکے کا نام سن کے اکتا جاتے ہیں. اور اگر وہ آ کے میکے میں سسرال کی برائیاں کریں گی تو پھر ماں باپ جو ہیں وہ دکھی بھی ہوں گے، اور ان کے دل میں سسرال والوں کو کوئی اچھا امیج نہیں بنے گا. تیسری بات جو لڑکی کو سمجھانا بہت ضروری ہے کہ جیسے اگر ہم اللہ کے سوا، اللہ نے فرمایا کہ اگر میرے سوا کسی کو سجدے کا حکم ہوتا تو وہ شوہر کا ہوتا. تو لڑکی کو یہ بھی سمجھانا بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ مل کر رہے، اس کو سمجھے، اس کی ہم آواز ہو، اس کے ساتھ کھڑی رہے ہر مشکل وقت میں، کیونکہ مشکل وقت آسان وقت سب پہ آتے ہیں، زندگی اپس اینڈ ڈاؤنس کا نام ہے. تو اس وجہ سے ایک لڑکی جب اپنے شوہر کی خدمت کرے گی، اس کی ہم سفر ثابت ہوگی، اور اس کے ساتھ جو ہے اچھا رویہ ہوگا، ہم آہنگی ہوگی، اور ایک دوسرے کے ساتھ وہ ہر پوائنٹ ڈسکس کریں گے، تو میرا نہیں خیال کہ گھر میں جو ہے وہ لڑائی کا ماحول بنے گا. تو لڑکی کو یہ بات سمجھانا اور باور کروانا کہ شوہر جو ہے اس کی اہمیت اس سے ڈیفینیٹلی ہمارے اسلام نے بھی زیادہ کی ہے، اور ہمارے معاشرے میں بھی مرد کی جو اہمیت ہے وہ عورت سے زیادہ ہے. تو یہ بات جو ہے ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ گھر کا جو سربراہ ہے وہ مرد ہی ہوتا ہے. تو اس لیے اس کی بات سننا اور اس کے مطابق چلنا اور بات کو ڈسکس کرنا، کیونکہ شوہر کا بھی فرض ہے کہ جو بھی گھر کے حالات، کیونکہ گھر تو میاں بیوی نے چلانا ہے نا، گاڑی کے دونوں پہیے تو وہ ہیں، دوسرے تو نہیں ہیں. تو اس لیے آپس میں ان کی جو کنورزیشن ہے، آپس میں ان کی جو بات چیت ہے وہ کلیئر ہونی چاہیے، وہ ڈسکشن ان کی ہونی چاہیے، تاکہ کوئی بھی غلط فہمی جو ہے وہ پیدا نہ ہو سکے، اور نہ ہی دوسرے جو ہیں لوگ کوئی اپنی طرف سے باتیں کر کے کوئی غلط فہمی جو ہے ان میں پیدا کر سکے. تو اس وجہ سے شوہر کا حکم ماننا، اس کی تابعداری کرنا، اس کی فرمانبرداری کرنا، اس کی خدمت کرنا، اور اپنا جو ہے پوائنٹ آف ویو اس کے سامنے رکھنا، اس کو مشورہ دینا. تو یہ جو چیزیں ہیں اگر میرا خیال ہے کہ ایک لڑکی کو سمجھا دی جائیں اور وہ اپنی عملی زندگی میں یہ کام کر لے، تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ گھر جو ہے وہ خراب ہو. یہ 3 بہت اہم پوائنٹ تھے جو میں ڈسکس کرنا چاہ رہی تھی اپنے ویورز کے ساتھ. تو میں نے سوچا کیوں نہ آج اسی پہ ولاگ بنایا جائے. تو ویورز، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نہیں ہوئے تو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا. کیونکہ ہو سکتا ہے بہت سے لوگ ایسے ہوں جو میری بات کے ساتھ اتفاق نہ کریں، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر یہ پوائنٹ لڑکی ذہن نشین کر لے تو وہ ایک اچھا گھر جو ہے ترتیب دے سکتی ہے، اپنے بچوں کی اچھی پرورش کر سکتی ہے، اور گھر میں پرسکون ماحول ہوگا. تو ویورز، اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، مجھے بھی دعا میں